बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हैदर जाफरी 10 मई 2021 से 16 मई 2021 की वीकली प्रेडिक्शंस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, हमने अपनी मंथली प्रेडिक्शंस में, मंथली हॉरोस्कोप में बार बार ये जिक्र किया था कि सेकेंड वीक ऑफ मई के बाद बहुत सारी हैपनिंग्स होंगी, पॉजिटिव और नेगेटिव। मोस्ट प्रोबेबली पॉजिटिव ही होंगी। तो ये हफ्ता जो है वो बहुत हवालों से बहुत बेहतर होने वाला है। दूसरा, इस हफ्ते में चूँकि ईद उल फितर भी होने के चांसेस हैं, तो उसके लिए भी उसके लिए हम आपको अलग-अलग बता देंगे। और इस 12 के 12 स्टार्स में हम अलग-अलग ईद उल फितर के हवाले से भी आपको जो है वो गाइडेंस ज़रूर फराहम करेंगे। सो इस वीडियो को ज़रूर ध्यान से देखिएगा। निज़ाम बुरूज के पहले स्टार एरीज की बात कर लें तो एरीज में जो हमने बात की थी बार बार पिछली वीकली प्रेडिक्शंस में भी और मंथली प्रेडिक्शंस में भी हमने जिक्र किया था कि इनके अंदर स्पिरिचुअलिटी भी बढ़ रही है, इनके अंदर प्रैक्टिकलिटी भी बढ़ रही है, इनका आगे बढ़ने का वक्त है, इनका काम करने का वक्त है, इनकी चीज़ें बेहतरी की तरफ आ रही हैं, इनके मामलात बेहतरी की तरफ आ रहे हैं, इनके बिजनेस के मामलात ख़ास तौर के ऊपर बहुत ज़्यादा अहम होते हुए नज़र आ रहे हैं, क्योंकि इसमें ख़ास तौर पे इनकी कोई नई वेंचर्स, नए प्लान्स, नई बिजनेस प्रपोजिशंस बनती हुई बहुत वाज़े देखी जा सकती हैं। इनके मामलात जो हैं वो आने वाले वक्त में काफ़ी बेहतर हो रहे हैं। ख़ास तौर पे वो लोग जिनका ताल्लुक लाइफ स्टॉक से है, जिनका ताल्लुक जो है वो ट्रेडिंग से है और जिनका ताल्लुक मैन्युफैक्चरिंग के शोबे से है, खाओ किसी भी किस्म के मैन्युफैक्चरर्स हों, उनके लिए तरक्की के चांसेस बड़े वाज़े नज़र आ रहे हैं। इंशाअल्लाह ताला मामलात इनके बहुत बेहतर हो जाएंगे। और ख़ास तौर पे जैसा मैंने अर्ज़ किया कि ईद उल फितर जो है वो भी इसी हफ्ते के इख्तिताम में होने वाली है। तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला करम नवाजी करेगा, क्योंकि इस वक्त जो खुशबख्ती के असरात हैं आपके ऊपर और जो रूहानियत के असरात हैं वो आपको आने वाले वक्त में बहुत ज़बरदस्त किस्म की सपोर्ट फराहम करते हुए भी बड़े वाज़े देखे जा सकते हैं। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह आपके ऊपर करम नवाजी ज़रूर करेगा। और जो बात इस हफ्ते में सबसे ज़्यादा अहम है वो ये है कि इस हफ्ते में बहुत सारी महरूमियों और मायूसियों का ख़ात्मा होता हुआ भी बड़े वाज़े तौर पे देखा जा सकता है। आपके सोशल सेक्टर में आपके जो है वो समाजी या सियासी लोग ख़ास तौर के ऊपर उनके लिए जो कमियां थीं, जो उनको रह गया था कि उनके मामला जो हैं वो इतने ज़्यादा तेज़ी से ठीक नहीं हो रहे, वो भी तेज़ी से ठीक होते हुए नज़र आ रहे हैं। सबसे बड़ा एलिमेंट जिसका मैंने अभी जिक्र किया है खुशकिस्मती है। खुशकिस्मती इस हफ्ते में आपको बहुत ज़्यादा नसीब यावरी करता हुआ महसूस होगा और आपके रुके हुए मामलात बहुत तेज़ी से बढ़ जाएंगे। लकी नंबर की बात कर लें तो लकी नंबर इस हफ्ते में बनेगा 7। 7 क्रिएटिविटी का अदद है, इसलिए मैंने अर्ज़ किया कि ये जो 7 पॉजिटिव होगा तो ख़ास तौर पर मैन्युफैक्चरर हजरात या जो क्रिएटिव लोग हैं उनके लिए बहुत बेहतर होगा। लेकिन 7 के साथ साथ थोड़ा सा हैपनिंग्स ऐसी हो रही हैं कि उनको थोड़ा सा एहतियात करने की ज़रूरत पेश आएगी, क्योंकि मनफी सोचें ख़ास तौर पर लस्ट से रिलेटेड या हवस परस्ती से रिलेटेड या रिलेशनशिप्स के हवाले से कुछ चीज़ें ऐसी गलत होने के चांसेस हैं ख़ास तौर पे इस हफ्ते के एंड में, क्योंकि वो आपको नुकसान दे सकती हैं। इसलिए थोड़ा सा अपने आप को मजबूत रखिएगा, अल्लाह ताला पे भरोसा रखिएगा। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह आपके ऊपर करम नवाजी ज़रूर फरमाएगा, आपके मामलात को बेहतर ज़रूर फरमाएगा। फैमिली और रोमांटिक अफेयर्स के हवाले से ख़ास तौर पे एहतियात की ज़रूरत है। रिश्ते तय करने के हवाले से तो चीज़ें बेहतर हैं, तलाक़ की शरह भी कम हो रही है, लेकिन इस वक्त लव मैरिजेस प्लान करने में और मोहब्बत के मामलात को आगे बढ़ाने में वाज़े हर्डल्स भी नज़र आ रही हैं। इसलिए जज्बातियत, जल्दबाजी और कोई किसी किस्म का भी कोई दबाव लेके कुछ काम करने से मोहब्बत के मामले में बिल्कुल गुरेज कर लीजिएगा और थोड़ा सा अपने बच्चों के ऊपर भी निगाह रखिएगा, क्योंकि ऐसी सूरत में कोई मनफी असरात जो है वो बच्चों के ऊपर गालिब आ सकते हैं जो प्रॉब्लम का बायस बन जाएं। सदक़े की अगर हम बात कर लें तो सदका इनके लिए जो इस हफ्ते में बनेगा वो बनेगा चने की दाल का या साबत सफ़ेद चनों का, वो ज़रूर दे दीजिएगा। मंथली सदका जो है वो तो आपने दिया ही होगा, लेकिन ये जो है वीकली का सदका भी लाजमी दे दीजिएगा। इंशाल्लाह अल्लाह करम नवाजी करेगा। आप अगर इनकी हेल्थ की बात कर लें तो हेल्थ में इनको कोई बड़ी बीमारी इस हफ्ते में होती हुई नज़र नहीं आ रही है। इनके मामलात जो है वो बेहतर होते हुए नज़र आ रहे हैं, चीज़ें इनकी बेहतरी की तरफ आएंगी, मामलात इनके बेहतरी की तरफ आएंगे, लेकिन उसमें थोड़ा सा जो है वो कुछ दबाव आ सकता है हेल्थ के हवाले से। इसलिए इनको अपनी डाइट की तरफ ध्यान देना, इनको अपनी जो है अगर इनको पहले से कोई बीमारी, कोई नफ्सियाती बीमारी थी या कोई ऐसी बीमारी जिसका ये
لمبے عرصے سے علاج کر رہے ہیں تو وہ اپنے ڈاکٹر سے رجوع کر لیجیے گا. ویسے کوئی بڑا مسئلہ انشاءاللہ تعالیٰ اس ہفتے میں ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا ہے. اگر ہم بات کر لیں ان کے جو ہے وہ لکی ڈے کی، تو لکی ڈے ان کا بنے گا جمعرات. جمعرات ان کے لیے بہت حوالوں سے بہت بہتر ہے. جمعرات والے دن رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود پاک کا نذرانہ بڑی محبت، بڑی عقیدت، بڑے والہانہ پن کے ساتھ پیش کیجیے گا. اور خاص طور پہ چونکہ 2021 کا سب سے بڑا درود ابراہیمی ہے، اس کو اپنی ورد میں رکھیے گا. اور جمعرات والے دن خاص طور پہ سورہ ابراہیم جو ہے اس کی تلاوت بھی ضرور کر لیجیے گا. ہفتے میں بے شک ایک مرتبہ تلاوت کر لیں تو بھی بہتر ہے، اگر ڈیلی کر لیں تو بھی بہتر ہے. سورہ ابراہیم جو ہے اس کی تلاوت جو ہے وہ آپ لازمی کریں گے. آپ کو محسوس ہوگا کہ آپ کی چیزیں بہت بہتری کی طرف آ رہی ہیں. سفر ان کے لیے بہرحال فائدہ مند ثابت ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. خاص طور پہ ان لینڈ جو ہے وہ ٹریول وہ بہت زیادہ فائدہ دیتا ہوا نظر آ رہا ہے. ان لینڈ ٹریول بزنس کے حوالے سے، نوکری کے حوالے سے ان کے لیے مفید ثابت ہوگا. اس کے علاوہ جو ہے وہ ابراڈ کے ٹریولز، امیگریشن کے حوالے سے، اسٹڈی کے حوالوں سے بہت بہتر ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. روحانی حوالوں سے، مذہبی حوالوں سے بھی سفر ان کو سپورٹ کرتا ہوا نظر آ رہا ہے. اگر ہم بات کر لیں ان کے جو ہے وہ لکی کلر کی، تو لکی کلر ان کے لیے جو بنے گا خاص طور کے اوپر وائٹ جو ہے وہ ملک وائٹ کے جو شیڈز ہیں وہ ان کے لیے بہت زیادہ سپورٹیو ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. ملک وائٹ اور آف وائٹ خاص طور پہ دونوں اگر اس اپنے پہناوے میں شامل کر لیں تو بہت بہتر رہے گا. انشاءاللہ تعالیٰ معاملات ان کے کافی بہتر رہیں گے. اسٹوڈنٹس کی بات کر لیں تو اسٹوڈنٹس میں خاص طور پہ میڈیسن، سرجری یا علاج کے حوالے سے جتنے اسٹوڈنٹس ہیں ان سب کے لیے معاملات بہتر ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. ان کی چیزیں بہت بہتر ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. لیکن آڈٹ اینڈ اکاؤنٹس، بینکنگ اینڈ فائنینس کے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کو تھوڑا سا احتیاط کرنے کی ضرورت بھی پیش آ سکتی ہے. اس کے علاوہ جو ہے باقی ساری چیزیں تو اسٹوڈنٹس کے لیے ڈسٹنس اسٹڈیز کے حوالے سے بھی اسٹوڈنٹس کو کامیابی ملتی ہوئی نظر آ رہی ہے. تو چیزیں اوور آل اسٹوڈنٹس کے لیے بہتر ہیں. ٹپ آف دا ویک کی بات کر لیں تو اس وقت تیز رفتاری خاص طور کے اوپر جو ہے وہ خود ڈرائیو کرتے ہوئے تیز رفتاری سے گریز کر لیں، وہ آپ کو نقصان دے سکتی ہے. باقی کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہوگا. ہاؤس وائفس کو بھی اپنے آپ کو مضبوط رکھنا ہے. ہاؤس وائفس کو بھی اپنے آپ کو جو ہے وہ جذباتی نہیں ہونے دینا، کیونکہ اس وقت تھوڑے سے نیگیٹو حالات ہیں جو آپ کے گھر میں دباؤ لا سکتے ہیں. تو اس لیے کسی بھی معاملے میں جذباتی یا جو ہے وہ غصے میں یا جلد بازی میں کوئی فیصلہ کر کے اپنے گھر کو خراب کرنے سے گریز کیجیے گا. انشاءاللہ اللہ آپ کے اوپر کرم نوازی ضرور فرمائے گا. ناظرین، یہ جو پریڈکشنز ہم آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں یہ موسٹ آف کی بنیاد پہ ہوتی ہیں. موسٹ آف کی بنیاد کا مطلب ہے زیادہ تر لوگوں کے لیے یہی پریڈکشن ایز اٹ از اثر انداز ہوتی ہیں، جبکہ کچھ لوگوں کے اوپر یہ پریڈکشن پارشلی اثر انداز ہوتی ہیں یا بالکل بھی اثر انداز نہیں ہوتی. تو پھر اس کے لیے ہم آپ کو انکریج کرتے ہیں کہ آپ پرسنل ذائقے کی طرف آئیں. اور اس میں ہم نے جو ہے وہ 3-4 سٹارز کے بارے میں اس پریڈکشن میں ذکر بھی کیا ہے کہ ان کے اوپر نظر کے، جادو کے، اسیب کے اثرات ہو سکتے ہیں. ان کو اپنا پرسنل ذائقہ بنوانے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. اور اگر آپ اس جو ہے وہ اپنا پرسنل ذائقہ بنوانا چاہتے ہیں تو ہمارا یہ نمبر آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں، ہمیں اس نمبر پہ کال کر لیں، واٹس ایپ پہ ہم سے رابطہ کر لیں. ہم آپ کو یقیناً اکارڈنگلی گائیڈ کریں گے. اور جو لوگ اس چینل کے اوپر پہلے سے موجود ہیں ہم یقیناً ان کے بہت شکر گزار ہیں، ان کی محبت کے ہم تہہ دل سے مشکور ہیں. اور ان سے ہم ریکویسٹ کرتے ہیں، بلکہ ایکسپیکٹ بھی ان سے یہی کرتے ہیں کہ اگر وہ سمجھتے ہیں کہ اس چینل سے ان کو فائدہ ہوتا ہے، اس چینل سے ان کو گائیڈنس ملتی ہے، تو پھر اس چینل کی ویڈیوز کو، اس چینل کے لنک کو اپنے دوستوں، عزیزوں، بہن بھائیوں کے ساتھ شیئر کریں، اپنے سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم پہ شیئر کریں، تاکہ جو فائدہ آپ تک پہنچتا ہے وہ باقی سب لوگوں تک بھی پہنچتا رہے. اور جو لوگ اس چینل کے اوپر نئے تشریف لائے ہیں ان کو ہم ویلکم کرتے ہیں اور ان سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں اور بیل آئیکن لازمی پوش کر دیں تاکہ نوٹیفیکیشن دین اینڈ دیئر آپ تک پہنچتے رہیں اور جو ہے وہ ہمارا اور آپ کا رابطہ استوار رہے. اور ناظرین، ہماری دعائیں تو ہمیشہ سے آپ کے ساتھ ہیں، اور خاص طور پہ یہ جو مشکل وقت ہے یہ کرونا کا، اور اس میں بھی ہم آپ کے لیے بہت دعا گو ہیں کہ اللہ آپ سب کو محفوظ رکھے ہر قسم کی بیماری سے، ہر قسم کی پریشانی سے، اور آپ کو اور آپ کے رشتہ داروں کو، آپ کی فیملی کو، آپ کے عزیزوں کو، آپ سے محبت کرنے والوں کو اپنی پناہ میں رکھے، اور اللہ آپ کا حامی و ناصر رہے. اللہ حافظ.